अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट ज़ोहर काजी और आप मुझे देख रहे हैं अलसौदिया तिब्बी फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से। अलसौदिया तिब्बी फाउंडेशन के जो रिसर्च स्कॉलर हैं हकीम सैफुल्लाह सिखो साहब, उनका मैं आपको तारुफ करवाती चलूँ। वो एक रिसर्च स्कॉलर हैं और उन्होंने 60 से ज़ायद बुक्स लिखी हैं, जिसमें 55 बुक्स जो हैं वो जिनसी तालीमात से रिलेटेड है। ये बुक्स आपको किसी भी शहर से, किसी भी अच्छे बुक स्टॉल से ईजीली मिल सकती हैं। हकीम सैफुल्लाह सिखो साहब ने आपकी आसानी के लिए जिनसी तालीमात पर जो बुक लिखी है उसमें आपके लिए मज़ीद बेहतरीन नुस्खे भी लिखे हैं जो कि आपकी तबीयत से रिलेटेड हैं। आज उन्हीं की बुक से एक मैं चैप्टर आपके लिए पढ़ना चाहूँगी जिसको हम इंसानी जिनसियत का नाम देते हैं। इंसानी जिनसियत क्या है? इंसानी जिनसियत में आप देखें कि जब पहले के दौर में, मतलब 50 साल पहले लगा लें आप, 50 साल पहले लोग बच्चियों की शादी, बच्चों की शादी 13 साल की उम्र में, 15 साल की उम्र में कर देते थे। उसका नुकसान क्या होता था? उसका नुकसान ये होता था कि उनकी जो जिनसी तौलीद है, जो जिनसी मतलब उनका तौलीद व तनासल है, वो पूरी तरह से परवान नहीं चढ़ता था और वो ख़वातीन व हज़रात बहुत ही जल्द बुढ़ापे का शिकार हो जाते थे। कोई 23 साल की उम्र में 60 की उम्र का दिखता था और कोई जो है वो 60 की उम्र में हो के भी बहुत हशाश वशाश 30-32 का लगता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सिर्फ इतनी सी है कि आपने जो अपना मेंटली लेवल है अपने बॉडी स्ट्रक्चर के साथ सेट किया होता है। जैसे जैसे आपका बॉडी स्ट्रक्चर फलता फूलता है वैसे वैसे आपके दिमाग की अफजाइश होती है। 12-13 साल की उम्र में शादी कर देने से आपके जो जिस्म के खुलिये हैं वो ठीक तरीके से परवान नहीं चढ़ते हैं और आप पर जवानी आने से पहले ही बुढ़ापा आ जाता है। लेकिन लोग नहीं समझते इस चीज़ को। वो कहते हैं जी ठीक है, लड़की बालग हुई तो शादी कर दो। जबकि 12 साल की उम्र से लेकर 23 साल की उम्र तक, चाहे वो लड़का है या लड़की है, उनके जिस्मानी अज़ा को अच्छी तरह से परवान चढ़ने दें ताकि उनके अंदरूनी जो तब्दीलियां आती हैं उससे वो अपने मेंटली लेवल को मैच कर सके। समटाइम क्या होता है कि जब आप इस उम्र में शादी कर देते हैं, जब तक वो बुढ़ापे की उम्र में पहुंचते हैं, बुढ़ापा उन पर वैसे भी 30-40 साल की उम्र में आ जाता है। जब वो 40 साल की उम्र में पहुंचते हैं तो वो फिर चाहे लड़का है या लड़की है, वो फिर 20-22 साल की उम्र की लड़कियों में बैठना, 20-22 साल की यानी कि अपनी एज से हाफ एज के लोगों में बैठना ज़्यादा पसंद करते हैं और खुश भी रहते हैं। उसकी वजह ये होती है कि उन्होंने वो जो पीरियड्स होता है 20 से 22 साल का वो मिस कर दिया होता है। फिर वो इन यंगस्टर्स में बैठकर अपने आप को यंग फील करते हैं और ख़ुद को खुश रखने का बेहतरीन तरीका ढूंढते हैं। उनकी हरकत ऐसी होती हैं कि समटाइम तो बहुत अच्छी लगती हैं लेकिन समटाइम इतनी बेहुदा लगती हैं कि देखने वाला शर्मा जाता है। इसलिए ज़रूरी ये होता है कि आप अपने बच्चों को 12 से 23 साल की उम्र तक अच्छी तरह से उनकी अफजाइश करें और उनकी तरबियत में वो चीज़ लेकर आएँ जिसके वो हकदार हैं। मतलब उनकी हर हरकत पर नज़र भी रखें, उनको अच्छा खाने को भी दें, अच्छा पहनने को दें, अच्छी एजुकेशन दें ताकि वो लोग अपनी पर्सनैलिटी पर फुली कॉन्फिडेंट हों। ये ना हो कि आप उनकी शादी कर दें 13 साल की उम्र में, 15 साल की उम्र में, 16 साल की उम्र में वो बच्चे लेके बैठे हों और उन पे जब तक 40 साल की उम्र में जो जिम्मेदारियां उन पर आनी चाहिए वो उससे जान छुड़ाने के चक्करों में हो, चिड़चिड़ापन आ चुका हो, वो पूरे करने की कोशिश ना करें तो उनका जो अंदर का जो होता है इंसान वो मर जाता है। खोखलापन आ जाता है उनमें, जिस्मानी और ज़हनी दोनों हिस्से जो हैं वो खोखले हो जाते हैं और इस वजह से वो ठीक तरीके से ना तो अपने बच्चों की परवरिश कर पाते हैं, ना खुद को सेटिस्फाइड कर पाते हैं और ना ही वो खुद खुश रह पाते हैं। उनका जहन उलझा रहता है सिर्फ इसमें कि मुझे ये करना था, मेरी ये विशेष थी, मुझे ये पूरा करना था। तो उस सेंस में अगर हम देखें तो अपने बच्चों को हमें भरपूर तवज्जो देनी चाहिए, भरपूर टाइम देना चाहिए ताकि जो उनके मुतालबात हैं जिस्मानी और ज़हनी वो पूरे हो सकें। वो किस तरह पूरे हो सकेंगे, इसमें माँ बाप को बहुत बड़ा किरदार अदा करना पड़ता है। वो अपने बच्चों पर फुली नज़र रखें
کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پہن رہے ہیں، ان پر کیا چیز سوٹ کرتی ہے، عمر کے کس حصے میں ان کو کیا چیز کرنی چاہیے اور کیا نہیں. کیونکہ سم ٹائم جو بچے ہوتے ہیں جب آپ ان کو لاؤبالی میں چھوڑ دیتے ہیں یا ان کی جلدی شادیاں کر دیتے ہیں، اگر لاؤبالی میں چھوڑ دیتے ہیں تو وہ پھر بچے غلط راہ روی کا شکار ہوتے ہیں اور اپنے ساتھ مطلب جو ینگسٹرس ہیں وہ غلط کاریوں میں بلو پرنٹ موویز دیکھ کر اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں اور ان کی جسمانی جو افزائش ہے نا وہ خراب ہو جاتی ہے. ان کے جو خلیے ہوتے ہیں وہ بالکل ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کھوکھلے جس کو کہتے ہیں. اس لیے آپ اپنے بچوں کو پورا ٹائم دیں، بچوں کی تربیت اس طریقے سے کریں کہ کل کو جب آپ ان کی شادی کرتے ہیں تو آپ کے بچے اپنے بچوں کی پرورش ٹھیک سے کر سکیں. لیکن اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو بچوں کی خراب صحت میں، بچوں کی خراب جو تربیت میں وہ ماں باپ کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. بچوں کو سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے کانفیڈنس کی، جو کہ ماں باپ اکثر نہیں دے پاتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں، بچوں کے دوست بنیے اور بچوں کی تربیت اچھے سے کیجیے تاکہ آپ کے آنے والی نسل جو ہے وہ ایک پائیدار، جاندار، مضبوط نسل پیدا ہو جو کہ ہر قسم کے رویے سے، ہر قسم کے ماحول سے لڑنے کی طاقت رکھتا ہو. امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آتی ہوں گی اور آنی بھی چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کو ہم کہہ لیں کہ اسلام اور سائنس دونوں کی روشنی میں ڈسکس کرنا ضروری ہے کہ عورت ہو یا مرد ہو، دونوں کے ظاہری اور باطنی جو افزائش ہے اس کو کس طریقے سے ڈیل کیا جا سکے. کیونکہ عورت ایک مرد کو ایک عورت سے میچ کرنا ہوتا ہے، یہ اس کی پرسنالٹی کے حساب سے نہیں تو اس کے ذہنی افزائش کے حساب سے ان لوگوں کو دیکھنا ہوتا ہے. کیونکہ ایک عورت کی میچ ہمیشہ مرد کے ساتھ ہوتی ہے، ایک مرد کی عورت کے ساتھ ہوتی ہے. تو یہ تبھی ممکن ہوتی ہے جب دونوں کی افزائش اچھے سے ہوئی ہو، دونوں کا مینٹلی لیول اچھے سے ہوا ہو، دونوں کا مینٹلی لیول میچ کرتا ہو، دونوں میں کانفیڈنس برابر کا ہو. اگر ایسا نہیں ہوتا تو آپ کو زندگی گزارنے کے لیے بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ایسے میں بچوں کی تربیت کرنا تو آپ بھول جائیں، آپ بالکل نہیں کر پائیں گے. تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ باتیں سمجھ آئیں گی، کیونکہ میں چاہتی ہوں اور یہ سائنس کی بھی ڈیمانڈ ہے کہ بچوں کو کم از کم پورے طریقے سے جوان ہونے دیں. 12 سے 23 سال کی عمر میں جو ان کی ڈیمانڈز ہیں جسمانی، ظاہری اور باطنی، دماغی، وہ پوری کرنی چاہیے اور یہ ماں باپ کا فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کی ڈیمانڈ پوری کریں. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ اگر آپ کی مطلب بساط ہے 10 روپے کی اور بچہ ڈیمانڈ 100 روپے کی کر رہا ہے تو وہ آپ کر دیں. آپ بچے کی تربیت ویسی کریں کہ بچہ 10 روپے تک ہی رہے. اس لیے آپ بچوں کی تربیت پر زیادہ توجہ دیں. بچوں کو، کچھ ماں باپ ایسے بھی ہیں جو پڑھے لکھے نہیں ہیں لیکن پھر بھی وہ اپنے بچوں کی تربیت بہت اچھی طرح سے کرتے ہیں تاکہ ان کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہو. نیکسٹ وہ اپنے بچوں کو اچھے سے ٹریٹ کر سکیں اور ان کے بچے جو ہر میدان میں، ہر فیلڈ میں اپنے آپ کو بہترین ثابت کر سکیں. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ آپ کو ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز ساتھ ساتھ ملتی رہیں. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.